हेलो वीवर्स। आज हम उर्दू बाल भारती छठी जमात का सबक नंबर 10 घड़ी देखने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। इसमें पहली बात बताई गई है कि इन तस्वीरों में 3 मुख्तलिफ जगहों पर सूरज देखकर आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि नंबर 1 दिया गया है दाएं तरफ का सूरज किस सिमत का इशारा दे रहा है। नंबर 2 दिया गया है दरमियानी तस्वीर के सूरज से किस वक्त का पता चलता है। नंबर 3 बाएं तरफ का सूरज किस सिमत का इशारा दे रहा है। ये तस्वीरें बताती है कि पुराने वक्तों में दिन के वक्त का तयन कैसे किया जाता था। इसी तरह रात का वक्त मालूम करने के लिए सितारों की चाल का सहारा लिया जाता था। वक्त को नापने के लिए हम घड़ी का इस्तेमाल करते हैं। एक ज़माने में घड़ियां जेब में रखी जाती थी। अब मोबाइल फ़ोन में घड़ी आ जाने की वजह से लोग हाथ घड़ियों का इस्तेमाल भी कम करने लगे हैं। बस मोबाइल फ़ोन में वक्त देख लेते हैं। अगर कुछ लोग ऐसी जगह पहुंच जाएं जहां किसी के पास वक्त देखने का आला ना हो तो वहां वक्त कैसे मालूम किया जाएगा। ऐसे कई सवालात के जवाब आसिफ फ़रकी के इस मज़मून में तफसील से दिए गए हैं। नीचे मुसन्निफ़ का तारुफ दिया गया है कि आसिफ फ़रकी सन 1959 में कराची में पैदा हुए। वो पेशे से डॉक्टर और मौजूदा दौर के मुमताज़ अदीब हैं। इन्होंने बहुत से मज़ामीन और कहानियाँ लिखी हैं। चीज़ें और लोग, शहर बीती और इस्म अज़्म इनकी मशहूर किताबें हैं। इस सबक में मुसन्निफ़ ने मुख्तलिफ़ ज़मानों में बनने वाली घड़ियों की कहानी बड़े दिलचस्प अंदाज में लिखी है। इसे गौर से पढ़ने पर आपको अंदाज़ा होगा कि वक्त का हिसाब रखने के लिए घड़ी कितनी ज़रूरी है। आइए देखते हैं इस सबक के ताल्लुक़ से। एक वक्त ऐसा था कि इंसान सिर्फ शिकार और पनाहगाहों की तलाश में रहा करता था। इतना शिकार करता कि पेट भर जाए और ऐसी जगह रहता जहाँ हिफाजत से रात गुजारी जा सके। लेकिन जब वो एक मकाम पर बस गया और इसने काम का शुरू कर दिया तो वक्त की पैमाइश ज़रूरी हो गई। वक्त रात और दिन में तो तकसीम था ही, अब दिन को पहरों और घंटों में तकसीम करने की ज़रूरत पड़ गई। वक्त का सबसे बड़ा पैमाना तो सूरज था। दिन ढलने और वक्त गुजरने का हिसाब इस बात से रखा जाता था कि सूरज कहाँ पर है। वक्त को नापने के लिए पहली घड़ी भी सूरज के लिहाज से बनाई गई। ये धूप घड़ी घंटों का हिसाब रखती थी और साए के लिहाज से वक्त बताती थी। घटते बढ़ते साए के हिसाब से वक्त बताने वाली धूप घड़ी के साथ ये मुश्किल थी कि रात के वक्त ये बेकार हो जाती थी और जिन दिनों बादलों की वजह से सूरज ना दिखाई देता तो धूप घड़ी भी रुक जाती थी। इसलिए लोगों ने वक्त की पैमाइश के लिए दूसरे तरीके ढूंढना शुरू कर दिए। क़दीम यूनान और रोम में आबी घड़ी बहुत मकबूल थी। ये घड़ी क्या थी? एक बर्तन था, पानी की नांद भरकर इसमें एक ऐसा कटोरा रख देते जिसकी पेंदी में एक बहुत छोटा सुराख होता। पानी इस सुराख से आहिस्ता आहिस्ता कटोरे में चढ़ता रहता। जब कटोरा भरकर डूब जाता तो लोग समझ लेते कि 1 घंटा पूरा हो गया है। इसके बाद शमा घड़ी का रिवाज हुआ। ये मोमबत्ती थी जिस पर मखसूस फासले पर निशानात लगे होते थे। एक निशान से दूसरे निशान तक शमा के पिघलने का मतलब था कि 1 घंटा गुजर गया, यानी मोमबत्ती का जलना और पिघलना वक्त के गुजरने को ज़ाहिर करता था। इससे ज़्यादा सस्ता और काबिल एतमाद ज़रिया रेत घड़ी थी। ये घड़ी शीशे की एक नलकी थी जो दरमियान से इतनी पतली होती कि 2 हिस्सों में बटी हुई नज़र आती। ऊपर के हिस्से में रेत भरी होती जो नीचे गिरती रहती और ऊपरी हिस्से के बिल्कुल खाली होकर निचले हिस्से के भर जाने में पूरा घंटा लगता था। जब घंटा पूरा हो जाता, ऊपर की तमाम रेत नीचे पहुंच जाती तो रेत घड़ी को उल्टा कर लिया जाता और रेत का गिरना दोबारा शुरू हो जाता। ये रेत घड़ी का रिवाज इस वक्त कम हुआ जब कुलपर्जों की बनी हुई घड़ियाँ आम हो गईं। ऐसी घड़ियों के आम होने में बहुत वक्त लगता था और एक अरसे तक इन्हें अजूबा समझा जा रहा था। खलीफा हारून रशीद ने फ्रांस के बादशाह शार्लमीन को एक तोहफे में बहुत खूबसूरत घड़ी भेजी तो इसका सारा दरबार घड़ी को देखकर शशदर रह गया। यूरोप में कुलपर्जों की घड़ी 12वीं सदी में नमूदार हुई। लोहारों की बनाई हुई ये घड़ी कुछ ऐसी ठीक नहीं थी मगर इससे थोड़ा बहुत काम लिया जाने लगा। सन 1306 में इटली के शहर मिलान में पहली मर्तबा घड़े की टन सुनाई दी तो इसे बड़ा अहम वाक़या समझा गया। इसका मतलब ये था कि अब महज सुनकर लोग ये बता सकते थे कि क्या वक्त हुआ है। जल्द ही अवाम की सहूलतों के लिए शहरों के अहम मकामात पर बड़े बड़े घंटा घर तामीर किए गए।
بعض شہروں میں جو گھنٹہ گھر بنائے گئے وہ فن تعمیر اور ماہرانہ کاریگری کا اعلیٰ نمونہ تھے۔ ہر گھنٹے پر سپاہیوں کی قطار یا تاریخی ہستیوں کی شبیہ نکل کر بتاتی کہ گھنٹہ پورا ہو گیا ہے۔ لوگ انہیں دیکھتے اور وقت کا اندازہ لگا لگتے۔ لوگ اب بھی دور دور سے آ کر ان گھنٹہ گھروں کو دیکھتے ہیں، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ اب کیا وقت ہوا ہے، بلکہ ایک گزرے ہوئے زمانے کے آثار کے طور پر۔ لوہاروں نے ابتدا میں جو گھڑیاں بنائی تھیں وہ بڑی اور بھاری تھی اور پہیوں کے گرد گھومنے والے وزن سے چلتی تھی۔ ان کو بہتر بنانے کے لیے کام ہوتا رہا۔ بھاری وزن کے لیے اسپرنگ کا استعمال ہوتا تھا اور گھڑی کا چھوٹا کرنا ممکن ہو گیا۔ پینڈولم لگائے گئے تو گھڑی کی رفتار بہتر ہو گئی اور منٹ بتانے والی چھوٹی سوئی کے اضافے سے اب گھڑیاں گھنٹوں کا حساب رکھنے کی بجائے منٹ کا حساب رکھنے لگی۔ گھنٹوں کی بجائے چھوٹی گھڑیاں بننے لگی اور ان کا سنبھالنا آسان ہو گیا تو ان کا استعمال بھی بڑھ گیا۔ اب ہر شخص چاہتا کہ اس کے گھر کی دیوار پر ایک گھڑی ضرور لٹک رہی ہو۔ اسی طرح گھڑی سازی اہم پیشہ بن گیا۔ پہلی باقاعدہ گھڑی جرمنی کے ایک فلساس نے سن 1500 کے لگ بھگ بنائی۔ یہ گھڑی کالر کی بیضے شکل کی تھی اور گلے میں ہار کی طرح پہنی جاتی تھی یا کالر کے گرد لٹکائی جاتی تھی۔ اس گھڑی نے جلد ہی ایک زیور کی صورت اختیار کر لی۔ مشہور معروف سونار اور دستکار ان گھڑیوں کو طرح طرح کے نمونوں میں بناتے اور سونے چاندی کے کام پر جواہر جڑتے۔ یہ گھڑی کیا تھی؟ فن پارہ تھی، اور ایسی گھڑی کا مالک ہونا بڑی بات تھی۔ جن لوگوں کی طبیعت میں دکھاوا ہوتا وہ ایک ہی وقت میں کئی گھڑیاں پہنتے۔ گھڑیاں الگ الگ شکلوں کی ہوتی ہوں گی مگر ان میں سب میں وقت ایک ہی ہوتا ہے۔ ایک گھڑی بنانے کے لیے ایک ماہر اور ہنرمند کاریگر کو بہت وقت درکار ہوتا تھا۔ صنعتی ترقی کی بدولت یہ ممکن ہوا کہ اتنی قیمت کی گھڑیاں بننے لگی کہ ایک آدمی کی دسترس میں ہو۔ گھڑی زیور کی بجائے ضرورت کی چیز بن گئی، مگر پھر بھی گھڑی بہت قیمتی ملکیت سمجھی جاتی تھی۔ سونے کی زنجیر سے لٹکی ہوئی، ڈبیا کی طرح کھلنے والی اور چابی سے چلنے والی جیسی گھڑیاں اب تھوڑے سے عرصے پہلے تک اعلیٰ لباس سمجھی جاتی تھی۔ اب گھڑیاں جیبوں سے نکل کر کلائی پر آ گئی، یعنی اب وقت ہمارے ہاتھوں میں ہے۔ وقت کیا ہاتھ آیا، طرح طرح کی گھڑیاں سامنے آ گئی، بغیر چابی کے چلنے والی، اندھیرے میں چمکنے والی، پانی سے خراب نہ ہونے والی اور چوٹ سے ہار جانے والی گھڑیاں اب عام ہیں۔ آج کی گھڑیاں دیکھنے میں سبک بھی نظر آتی ہیں اور وقت کی پیمائش میں اتنی حساس ہے کہ سیکنڈ کے حصے کا بھی حساب رکھتی ہے۔ دھوپ گھڑی سے کلائی گھڑی تک آنے میں بہت وقت لگا ہے۔ تو ویورز، اس پورے سبق میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہر زمانے کے لحاظ سے گھڑیاں کیسے بدلتی گئیں۔ شروعات میں جب گھڑیاں کیسی ہوا کرتی تھی، سورج سے چلنے پر ہوا کرتی تھی، لیکن انہیں کیا دقت پیش آنے لگی، جب رات ہو جاتی یا کبھی بادل چھا جاتے تو وہ گھڑیاں بیکار ہو جاتی۔ وہ صرف دن میں ہی سورج کی روشنی سے اور اپنے اس کے سائے کے حساب سے وہ وقت بتاتی تھی۔ پھر دھیرے دھیرے رفتہ جیسے وقت گزرتا گیا، انسان نے الگ الگ اور نئے طریقے سے گھڑیاں بنانے کی شروعات کی، اور آج ہم تو دیکھتے ہیں کہ آج کئی طرح کی گھڑیاں اور موبائل فون کے آ جانے کی وجہ سے گھڑیوں کا رواج بھی اوپر کم ہو رہا ہے۔ بہت سارے لوگوں کے پاس موبائل فون رہنے کی وجہ سے ہاتھ گھڑیوں کا بھی استعمال کم ہونے لگا ہے۔ نیچے اس کے معنی و اشارات دیے گئے ہیں۔ پیمائش، ناپ، مقبول یعنی کہ پسندیدہ، ناند یعنی کہ گنگال یعنی پانی رکھنے کا بڑا برتن، اعتماد رہنا، بھروسہ رہنا، ششدر رہ جانا، حیران رہ جانا، اسے جملوں میں استعمال کے لیے پوچھا جا سکتا ہے۔ شبیہ یعنی کہ صورت شکل، پنولم یعنی کہ رقاص، دستکار یعنی ہنرمند، فن پارہ ہنر کا عمدہ نمونہ، اور دسترس یعنی پہنچ۔ تو ہم اگلا سبق نئے ویڈیو میں دیکھیں گے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔